बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। दुनिया का खुश नसीब इंसान वो है कि जिसके पास कोई सुनने वाला इंसान है। मज़े की बात यह है कि लोग हमें सुनते तो हैं, हमें समझते नहीं हैं, हमें समझाने बैठ जाते हैं, तुम ये कर लो, तुम वो कर लो, तुम ये करो और तुम वो नहीं करो। और जितना ज़्यादा हम लोगों को अपने बारे में बताएंगे, हम देखेंगे कि हम उतना ही ज़्यादा उनके आगे जो है कमज़ोर होते जा रहे हैं। अक्सर लोगों का ये शिकायत होती है कि जी फ़लाँ को हमने अपना राज बताया था, लेकिन अब वो हमारा दुश्मन हो गया है, और अब जो है वो हमारी मेंटल हेल्थ की बातें जो है वो बहुत से लोगों से जाके कर रहा है, जो हमें अच्छा नहीं लग रहा। हम क्या करें? कोई एक फ्री में जो टिप, अगर आप किसी साइकोलॉजिस्ट का टाइम लेंगे, किसी लाइफ कोच का टाइम लेंगे, तो वो पेड होगा। बहुत से लोग क्या करते हैं, वो किसी से एक सेशन ले लेते हैं, 2 सेशन ले लेते हैं, और उन्हें लगता है कि सारा मसला हल हो जाएगा, और उसके बाद वो जो है वो इसी कोशिश में होते हैं कि ये बंदा हमें मुफ्त में टाइम देता रहे और हम इसके बदले में इसको कुछ ना दें। लोग 2 कनाल, 4 कनाल, 6 कनाल, 10 कनाल और पता नहीं कितनी कितनी बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज़ के मालिक होते हैं, बट वो सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को इग्नोर कर रहे होते हैं वो उनकी अपनी मेंटल हेल्थ होती है। उन्हें लगता है कि हम अगर किसी प्रोफेशनल का टाइम हायर करेंगे तो हम क्यों उसको उसके वक्त की कीमत दें। ये टोटली गलत चीज़ है। तो आज आपके सामने मैं इस वीडियो में एक फ्री मैं कभी भी नहीं कहूँगा, क्योंकि आपके वक्त की भी कीमत है, लेकिन आप समझिए कि अगर आप चाहते हैं ना कि आपका कोई पैसा ना लगे और आपका मुफ्त में काम हो जाए, तो बेस्ट इन्वेस्टमेंट इज़ योर टाइम। सेल्फ इन्वेस्टमेंट। आप अपने ख्यालात को अगर चाहते हैं कोई इनको ना सुने आपके सिवा, और डील भी हो जाए और इनको मसलों का हल भी हो जाए, तो आप जर्नलिंग कर लें, आप लिख लें, अपने ख्यालात को लिख लें, और ख्यालात को लिखने के बाद अपनी ज़िंदगी को बेहतर होता देखें। बहुत सी रिसर्चेस ख्यालात को लिखने के बहुत से बेनिफिट्स बताते हैं। इवन अगर मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूं आपके साथ, तो मेरे केस में भी कोई ऐसा बंदा नहीं था जो मुझे सुनता या समझता, या जो है वो एटलीस्ट मुझे डायरेक्ट कोई डायरेक्शन दे सकता। मैं समझता हूँ दुनिया का खुश नसीब इंसान वो है जिसके पास कोई डायरेक्शन है। चलना ना चलना वो तो उसकी मर्जी है, कोई डायरेक्शन का होना बहुत बड़ी बात है। तो मैं डायरेक्शन लेस था, मेरे पास कोई डायरेक्शन नहीं थी। तो क्या करना है आपने जर्नलिंग के लिए? सबसे जो पहली चीज़ है वो ये है कि एक कॉपी पेन चाहिए आपको, एक पुरसकून जगह चाहिए। उस जगह पे जाके आप बैठें, क्या क्या ख्यालात आते हैं, क्या ख्यालात आते हैं आपको, क्या महसूस होता है, जो आपको दिन भर में चीज़ें तंग करती हैं, वो सारी की सारी चीज़ें मैं इंशाल्लाह आपको इसका एग्जैक्ट जो है ना वो बताता हूँ कि हाउ टू राइट एंड व्हाट यू हैव टू राइट। सबसे पहली चीज़ ये है कि लिखना क्यों प्रेफरेबल है। लिखना ये है कि जब आप कोई चीज़ लिखते हैं तो आप एक्सप्रेस करते हैं, एज़ कम्पेयर टाइपिंग, या एज़ कम्पेयर टाइपिंग उससे कई गुना बेहतर है। रिसर्चेस ने भाई, ये स्टडीज़ में ये देखा गया कि जो लोग लिखते हैं वो ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस कर लेते हैं। इवन एक रिसर्च में देखा गया कि ये कॉलेज स्टूडेंट पर रिसर्च हुई कि उनको कहा गया कि अपना ट्रॉमा और परेशान कुन जो है वो यादें पेपर पर लिखें। कौन सी ऐसी यादें हैं, कौन सी ऐसी बातें हैं जो आपको तंग करती हैं, उनको पेपर पर लिखें। देखा गया कि उनका मूड बेहतर था, उनका स्ट्रेस लेवल बहुत कम थे, और उनकी फ़िज़िकल हेल्थ बहुत ज़्यादा बेहतर थी। एक और स्टडी में देखा गया कि जब लोग अपनी परेशानी के बारे में लिखते हैं, उनका एस्थमा और जो है वो आर्थराइटिस के साथ साथ फेफड़ों की सेहत बेहतर होती है, और आर्थराइटिस की अलामात में भी कमी आती है। एक और स्टडी में देखा गया कि जब लोग जितना डीपली जाके, जितनी गहराई में जाकर अपने एहसासात को, अपने ख्यालात को लिखते हैं, वो उतना ही बेहतर महसूस करते हैं। हत्ता कि उनकी जो काम की जो छुट्टियां थी उस दौरानिए में बहुत ज़्यादा कमी देखी गई। अब लिखना कैसे होता है? देखिए, पता क्या है, जो सबसे बड़ी गलती लोग करते हैं वो क्या करते हैं, उन ख्यालात को तो लिखते ही नहीं है जो उनको तंग करते हैं। तो जितना ज़्यादा आप अपने आप को एक्सप्रेस करेंगे, फील क्या कर रहे हैं, महसूस क्या कर रहे हैं, हमारे NLP में कहा जाता है कि आप जब आंखें बंद करें और जो भी ख्याल आपको तंग कर रहा है, जो भी याद आपको तंग कर रही है, जो भी ट्रॉमा आपको तंग कर रहा है, वो जैसे कर रहा है वैसे ही उसको फील करें, विदाउट एनी थिंग उसमें इन्वॉल्व हुए। वो जो आपको कर रहा है, कुछ लोगों को पेट में दर्द होती है, कुछ लोगों को बॉडी लैंग्वेज चेंज हो जाती है उनकी, वो बहुत ज़्यादा आउट ऑफ वर्ल्ड चले जाते हैं, उनको लगता है कि जैसे बहुत ज़्यादा जो है वो चीज़ें उनको तंग कर रही हैं। जो जैसा महसूस हो रहा है उस फीलिंग के साथ आपने लिखना है। जितना डीप जा सकते हैं उतना डीप जाकर लिखना है। जो भी ख्याल आ रहे हैं पूरे दिन में, उन ख्यालात को आपने लिखना है। जो आपको महसूस हो रहा है वो आपने लिखना है। अब रोकना नहीं है आपने। दर्द हो रही है, तकलीफ़ हो रही है, इसको एक दफ़ा आने दे, रोकना नहीं है आपने। अब जब आपने लिख लिया, सेकंड स्टेज आपकी ये होगी कि आंसर करना है आपने।
آپ کسی بھی خیال کو، جیسے فرض کریں آپ کو ایک خیال آتا ہے میں مر جاؤں گا، آپ نے اس کو آنسر ایسے کرنا ہے کہ جو اللہ کو منظور ہوگا ہوگا تو وہی. موت کا وقت تو صرف اللہ کو پتہ ہے، موت برحق ہے، میرے پر بھی آئے گی اور میرے باو اجداد پر بھی آئی تھی، ان سے پہلے جو باو اجداد، جو اس دنیا میں آیا وہ اس دنیا سے جائے گا. اب مجھے اس چیز کو کیسے بہتر کرنا ہے؟ تو اس کے لیے مجھے آخرت کی تیاری کرنی پڑے گی. آخرت کی تیاری میں کیا ہے؟ مجھے نماز پڑھنا ہے، قرآن پڑھنا ہے، اچھی سوچ رکھنی ہے، اللہ کو کثرت سے یاد کرنا ہے، صدقہ کرنا ہے، خیرات کرنا ہے، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے، بہن بھائیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے، بیوی بچوں کے ساتھ اچھے سے رہنا ہے، شوہر کے ساتھ اچھے سے رہنا ہے، حرام کمائی سے بچنا ہے، سب کی عزت کرنی ہے، سب سے ہمدردی رکھنی ہے، حسن اخلاق رکھنا ہے، بچوں سے محبت کرنی ہے، شفقت کرنی ہے، اور خوش رہنا ہے، دین سیکھنا ہے اور دوسروں کو سکھانا ہے. یہ سب سے بہترین چیز ہے. یہ 10 منٹ روزانہ 10 منٹ کی یہ ایکسرسائز آپ کے بہت سے پیسے بچا سکتی ہے. میں مانتا ہوں آپ کو پیسوں سے بہت محبت ہے، آپ کو اپنی ذات سے بہت کم محبت ہے، آپ بہت زیادہ تکلیف کاٹ لیتے ہیں، لیکن اس تکلیف کے بدلے اگر کوئی انسان آپ کو کہے کہ آپ ہیلدی کھانا کھا لیں تو تب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یار میرے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں. تب آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں. اگر کوئی انسان کسی انسان کو کہے کہ جاؤ یار کسی اچھے سائیکالوجسٹ سے کوئی رابطہ کر کے اپنے پرابلمس کا سلوشنز لے لو، تو تب لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں. آپ کے پاس نہیں ہے پیسے، لیکن آپ کے پاس وقت تو ہے نا. انویسٹ یور ٹائم. آپ کو دنیا میں کوئی انسان آپ کے سوا ٹھیک نہیں کر سکتا، دنیا میں کوئی انسان آپ کو آپ کے سوا بیٹرمنٹ کی طرف نہیں لا سکتا. میں یا کوئی اور سائیکالوجسٹ یا لائف کوچ یا کوئی بھی موٹیویشنل اسپیکر، کوئی بھی مائنڈ ٹرینر بندہ آپ کو کہہ سکتا ہے. لوگ میرے پاس جب ان باکس میں بھرا ہوا ہے میرا، سر مدد کریں مدد کریں مدد کریں. جب میں ان کو کہتا ہوں آپ واک کریں، ایکسرسائز کریں، نماز پڑھیں، وقت پہ سوئیں، وقت پہ اٹھیں، کھانا پینا ہیلدی کریں، پھر اس کے نیچے پھر کمنٹ آتا ہے سر مدد کریں سر مدد کریں سر مدد کریں. اب مجھے سمجھ نہیں آتی اس سے زیادہ میں کیا مدد کروں. کیا میں ان کو گودی میں اٹھا کے واک کراؤں؟ کیا میں ان کے پاس بیٹھ کے ان کا منہ کر کے جو ہے وہ ان کو کھانا کھلاؤں؟ میں اور کیا کروں؟ ایون آپ دیکھو تو دین اسلام انسان کو کھڑا ہونے کا حکم دیتا ہے، کسی کے پہ ڈپینڈنسی کا حکم نہیں دیتا. آپ کسی پہ ڈپینڈنٹ ہو جاؤ گے تو آپ اس دور میں زندہ ہو کہ ہم تو اپنا بوجھ بڑی مشکل سے اٹھاتے ہیں، کسی اور کا کوئی کیسے بوجھ اٹھا سکتا ہے؟ سو فار گاڈ سیک اپنا بوجھ خود اٹھائیں، اپنی زندگی کو خود بنائیں. کوئی نہیں آنے والا، کوئی نہیں بدلنے والا، آپ نے بدلنا ہے. آج کل پرسوں ترسوں جب بدلے. اور یاد رکھیے گا زندگی تبھی بدلتی ہے جب انسان بدلنا چاہتا ہے، وہ کوشش کرتا ہے. ایک لڑکی نے مجھے بتایا کہ سر مجھے نہیں لگتا میں کبھی بدل سکوں گی. میں نے کہا جی آپ کو لگتا ہے تو آپ نہیں بدل سکتی. کہتی یہ تو بات بڑی آپ نے نیگیٹو کر دی. میں نے کہا آپ نے خود کہا کہ آپ کو لگتا ہے، آپ تب بدلیں گی جب آپ کہیں گی کہ میں خود کو بدلنا چاہتی ہوں اور میں بدل لوں گی، میرا یقین ہے میں بدلوں گی. یہ چیز آپ کو بدلے گی. جب آپ خود ہی ڈاؤٹ فل ہیں آپ کیسے خود کو بدلیں گے؟ سو ویڈیو کا اختتام یہی کرتے ہیں. آپ لکھنے کی عادت اپنائیں. 1 بار دن میں لکھیں، 2 بار لکھیں، جتنی بار دل چاہتا لکھیں. اور لکھ کے کرنا کیا ہے یہ بھی ایک بڑا کویشچن ہوگا جو آئے گا. لکھ کے جلا دیں، لکھیں اور جلا دیں، یا اس کی کوئی تصویر لے لیں اپنے پاس رکھ لیں، اسے بار بار پڑھیں اور جلا دیں. یہ دیکھیں آپ کو کتنا ریلیکس کر دیتا، کتنا فریش ہوتا. اور اس سے جو آپ کو بینیفٹس ملے اپنے ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتانا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے. ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ. السلام علیکم، اللہ حافظ.